कौबा कनबा कौ कौबा कनबा कौ ज़मा मुअज़्ज़ज़ सामिईन इनवान सय्यदना फारूक आज़म दे इनवान मुनासिबत सरा तासो गुफ्तगो औरेदले दा ज़उवेम कम उमर अगा उमर कम चे दामादे अली दे अगा उमर कम चे ससुरे नबी दे अगा उमर कम चे द 22 लाख मुरब्बा मील के अमीरुल मोमिनीन दे अगा उमर कम चे खलीफतुल मुस्लिमीन दे अगा उमर कम चे 25 पैसाले पा अर्श गए पा फर्श गए अल्लाह पा अर्श बांधे पा उमर द फैसलो तायद गए अगा उमर कम चे पलार से पैगंबर व शैतान ताना लार बदले अगा उमर कम चे पैगंबर खुदा फरमाई उमर ज़मा पा आसमान के 2 वज़ीरान दे सबका के 2 वज़ीरान दे आसमान के वज़ीर जिब्रील व मिकाईल पस बका वज़ीर अबू बकर उमर अगा उमर बचा पा वजह चे अल्लाह इस्लाम तम इज्जत वर करे दे दिन तम इज्जत वर करे दे अगा उमर कम चे दुआ दा नबी दा दुआ दा चादा और अंबिया द्वदी 1,24,000 अंबियाओं के यो अब्बुल अंबिया इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ करेदा यो इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दुआ करेदा इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ करेदा और दुआएं द खाना काबे द आबादे और जोड़ोलो न बात करेदा इब्राहिम खलीलुल्लाह काबा जोड़ रखना क़िबला जोड़ रखना बैतुल्लाह जोड़ कर दुआ करा अल्लाह क़िबला मा जोड़ रखना क़िबला नुमा तरा होलेगा काबा मा जोड़ रखना द काबे नुमा तरा होलेगा अल्लाह को जोड़ मा का इबादत बांधे ताबात को आबाद ब मोहम्मद मुस्तफा का दुआए उकड़ा रब्बाना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम दादे इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ दा अल्लाह काबा में जोड़ अकड़ा उस दे काबे दा पारा इमाम पकार दे मुर्शिद पकार दे रहबर पकार दे लीडर पकार दे रहनुमा पकार दे अगर रहनुमा तरा उलेगा द मोहम्मद मुस्तफा पर शक्ल के रा उलेगा पैगंबर खुदा दुआ द पैगंबर खुदा दा पारा दुआ करेदा यौद इब्राहिम दुआ दा द काबे जोड़ो ना रुस्ता रब कबूल अकड़ा इब्राहिम दुआ कबूल अशवा मोहम्मद मुस्तफा आगे मोहम्मद मुस्तफा मक्का के दावत और तबलीग शुरू का कल को ते तो तौहीद पैगाम शुरू का तो तौहीद सदाए बुलंद अकड़ा द ला इलाहा इल्लल्लाह आवाज बुलंद का द अल्लाह द यवाली दलाइल वेले कौम ते वेले ओ कौम हाजत रवा यो अल्लाह दे मुश्किल कुशा यो अल्लाह दे आलिमुल गैब यो अल्लाह दे वाक्तार यो अल्लाह दे खुद मुख्तार यो अल्लाह दे कादिर मुतलक यो अल्लाह दे द इबादत मुस्तहिक यो अल्लाह दे द ज़ुल्ल असरार खबरदार यो अल्लाह दे हर ज़बान दे बोई द इबादत मुस्तहिक आका मदनी दावत और तबलीग शुरू कर लार करे कावटुना राखला मुसीबतुना राखला दुश्मने राखले मुखालिफतुना राखला अबू जाल रागे उतबा शेबा रागे नूर कुफार राखला द तौहीद तलारे रे कावट जोड़शा खाना काबे बांधे ताबिजीन शा पकाना काबे कब्जा उकड़ा मोहम्मद मुस्तफा तवई तान प्रेग दो दल तस्ताद इबादत कोलो हक नश्ता तब इबादत न के बल्कि दलते इबादत कोलो वाला मंगियो जमन 360 बुतान भाई दलता वपराती उस खुरब पे कायनात पैगंबर रा ओलेगा द इब्राहिम दुआ कबूल अशवा अबू जाल रकावट जोड़ करे दे मोहम्मद मुस्तफा दुआ उकड़ा अल्लाहुम्मा अहिस्सिल इस्लाम अल्लाह इस्लाम ले इज्जत वर्का कुव्वत वर्का अल्लाह इस्लाम मजबूत का वले उनवेमा इब्राहिम खलीलुल्लाह दुआ उकड़ा अल्लाह द काबे आबादी द पारा पैगंबर रा ओलेगा द काबे आबादी द पारा पैगंबर रा करे दे पैगंबर दुआ उकड़ा अल्लाह काबे द आजादी द पारा उमर रा का यो द काबे आबादी दा द्वम द काबे आजादी दा
ابراہیم خلیل اللہ سوے اللہ کعبہ آباد کا پہ عبادت اللہ کعبہ آباد کا اس کعبے آبادی دا پارا پیغمبر راگے پیغمبر ہوئے اللہ کعبہ آزاد کا کعبے آزادی دا پارا عمر راگے او چه عمر راگے کعبہ آزاد شو کنشو اونچا تواسرا آزاد شو کنشو ہجرت کے دا ارچا پپٹا کو خاموشی سارا کو دا کفارو نا پیار سارا کو عمر فاروق تا پیغمبر خدا ہوئے عمر تم ہجرتو کا اور توی اجازت شتے ہوئے آو عمر راگے خانہ کعبے تا دو رکعت منزو کا دمنس کولنا رستا خانہ کعبے دروازے تا چکم پوڑائی قتلے وا پاغا پوڑائی ادرے دو اعلانوں کا او کفار قریش راشے کسوک زمالار رکاول غواری پزان بند خزا کندور غواری مور برکول غواری پل بچی یتیمان پر خودل غواری عمر علل اعلان ہجرت کے دا عمر لارتا اترے گئے سو کم نورا گلی چام دا عمر لار رکاو کرے چتواسا چام دا عمر لار رکاو کرے چام دا عمر لار رکاو کرے علل اعلان دا پشاور پسر زمین یادگار چھوک کے ویم دا کم کعبے مشن چھ پیغمبر منگترا کرے دے او کم مشن چھ حریت و آزادی دا عمر ببرکت آزاد شوے دا دشمنان عمر کلاو وکن سرواؤنے دا محرم الحرام میاش شروع دا من پہلا تاریخ دے کچر تا پلس و رزو کے کم ذاکر کم عالم کم شیعہ تفرہ اکرا بیاد عمر دا غلامانو لار سوک نشلو کاولے پا جب تفرہ کرے دا جب باتے پریکو پلاسی شاری کری دی لاس باتے پریکو پریکوے با کدبا پریکوے چتوا سرا ہاں پا خدے قسم پا کم لاس چھ گستاخی نکل کی گی اگا لاس با پریکو پا کم جبا گستاخی کی گی اگا جبا با پریکو کم زبان چھ دا عمر گستاخی کئی اگا زبان بخلے کے نو پریک دو ماں دیسی تا پا میٹن کے سورا زیوران دی ہوئے ماوے دیسی صاحب تماتار کالوے تاونو کا زتاون کوم خو خپل فرض منصبی نشم پرې خو دے